अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमलियात जफ़र एंड नजुम। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत ख़ास अमल लेकर आया हूँ जिसे हरूफ स्वामत बंदिश के हवाले से माने जाते हैं। इस लिहाज से हरूफ तस्कीर मोहब्बत के हवाले से माने जाते हैं जो 24 घंटे के अंदर काम करते हैं। ये हरूफ जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है कि दो दिलों में मोहब्बत पैदा करने के लिए काम आते हैं, खवा वो वाकिफ़ हो या ना वाकिफ़ हो। सबसे पहले हरूफ तस्कीर मुलाज़ा फरमाएँ। ये जो स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है ये हरूफ तस्कीर है। ये 17 हरूफ हैं। इनके अमाल आपको कम ही नज़र आएंगे किताबों में, और बाज़ आमलीन इन हरूफों से काम लेने के हवाले से नावाकिफ़ हैं। आज मैं हरूफ तस्कीर के ज़कात के 2 तरीके और उनसे काम लेने का तरीका समझाऊंगा। मेरा यकीन है कि अगर आप इन हरूफों को अपने तसरफ़ में ले आएँ तो आपको किसी दूसरे अमल हुब की ज़रूरत नहीं रहेगी, बल्कि इन्हीं हरूफों से आप अमल हुब तैयार कर सकेंगे। और मज़े की बात यह है कि अल्लाह के हुक्म से इसका असर 24 घंटे में ज़ाहिर होता है। तरीक़ा ज़कात: सबसे पहले आप इन हरूफों को 1858 मरतबा लिख कर इनकी ज़कात अदा करेंगे। तरीका यह है कि नौरोज़ के दिन जो अमूमन 20 या 21 मार्च को होता है, एन तहवील आफ्ताब का, आप किसी भी जंतरी में इसका टाइम देख सकते हैं। वहीं से टाइम देखकर अपने पास अगरबत्ती सुलगाएंगे। जब मुकर्रर तादाद ख़त्म हो जाए तो इन कागज़ों को जिन पर यह हरूफ लिख कर ज़कात अदा की है उनको पानी के किनारे दफन करेंगे। आपकी ज़कात अदा हो गई है। इन हरूफों की मुदावत करने की ज़रूरत नहीं है। बस अब आप जब भी इनसे काम लेंगे तो यकीनन आपको कामयाबी मिलेगी। अच्छा, दूसरा तरीका ये तो हो गया नौरोज़ के दिन, और जो साल में एक बार टाइम आता है, और अभी समझो कि 11 महीने पड़े हुए हैं। आप नया चाँद जब निकले तो जुमेरात की दिन से आप इसकी ज़कात अदा कर सकते हैं। आपको सुबह सवेरे जब सूरज तुलू हो तो आप अपनी अमल की जगह पे जाएंगे। ऐसी जगह जहाँ पर आप अकेले हों, कोई और शख्स वहाँ पर ना हो, आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, कमरा पाक साफ़ हो, आप बावज़ू हों, क़िबले तरफ रुख करके वाइट पेपर लेंगे और ब्लैक रंग की पेन से आप ये जो हरूफ हैं 1758 लिखेंगे और अमल कंप्लीट करेंगे। आपको ये लगातार 17 दिन अमल करना है, और हर रोज़ आप जब कागज़ों पर लिख चुके हैं तो अपने पास महफूज कर लें। 17 दिन के बाद सब कागज़ जमा करके आप पानी के किनारे दफन करेंगे। इंशाल्लाह आपकी ज़कात अदा हो जाएगी। अब इनका तरीका समझ लें। इनसे काम लेने का तरीका यह है कि हर कोई इससे फ़ायदा उठा सकेगा। आप सबसे पहले उन अफराद का नाम लिखें जिनके दरमियान आप मोहब्बत पैदा करने के ख्वाहिशमंद हैं, और उन दोनों के नामों के दरमियान आला हुब लिखें। यानी कि पहले तालिब का नाम आएगा, फिर उसकी वालदा का नाम, फिर मकसद आला हुब, फिर मतलूब मा वालदा। अगर आप लड़का हैं तो आपका नाम बिन, फिर उसकी वालदा का नाम। अगर लड़की के लिए है तो लड़की कर रही है अमल, उसका नाम, फिर बिनते, फिर उसकी वालदा का नाम, फिर आगे मकसद, फिर नाम मतलूब मा वालदा। आप ये 70 तैयार करेंगे। जब आप 70 तैयार कर लें, आपको ये बसद करके लिखनी है।
ایک ایک حروف کاٹ کے لکھنی ہے اور نیچے حروف تذکیر لکھنی ہے، اور ان دو سطروں کو آپس میں امتزاج کرنا ہے اور ایک نئی سطر تیار کرنی ہے، اور اس سطر کے چار چار حروف جوڑا لیں گے۔ اب نقش تیار کریں۔ نقش تیار کرنے کا طریقہ مثال سے سمجھ آ جائے گا۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر کسی سطر سے حروف کم ہو جائیں تو دوبارہ شروع سے حروف لیں گے، اور یہ انتہائی ضروری ہے کہ تاکہ حروف برابر ہو جائیں۔ اب مثال کے طور پہ ہم طاہر اور روبینہ میں محبت پیدا کرنے کے خواہشمند ہیں، تو عمل اس طرح ہوگا کہ نام ماں والدہ نہیں لیا جائے گا، آپ ضرور نام ماں والدہ لیں گے۔ آپ حروف تذکیر لکھیں، پھر اس کے نیچے نام طالب ماں والدہ، پھر امتزاج دیں گے، یہ جیسے میں نے جوڑا بنایا ہوا ہے، اور نئی سطر آپ تیار کریں گے۔ جب آپ چار حروفوں کا جوڑا بنا لیں تو آپ باکس چار کونوں کا بنائیں گے، اور اس کے اندر یہ حروف جوڑے والے لکھ لینے ہیں۔ اب یہ حروف آپ زعفران سے لکھیں گے اور رجال الغیب کا خیال رکھیں گے۔ میں نے ہر ویڈیو میں رجال الغیب کا طریقہ سمجھایا ہوا ہے۔ آپ جس دن عمل کریں اس دن اسلامک ڈیٹ دیکھیں گے، پھر اس چارٹ کی مدد سے آپ اس سمت میں اپنے چہرے کا رخ کریں گے۔ صرف اتنا بولنا ہے السلام علیکم یا رجال الغیب، پھر اس کے پیٹھ پیچھے بیٹھ کر عمل کریں گے۔ اور جیسے میں نے شروع میں بتایا ہے، آپ جہاں پر عمل کرتے ہیں وہ جگہ پاک صاف ہو، کوئی اور شخص وہاں پہ نہ ہو، ناپاکی بھی نہ ہو، اور آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔ یہ جو نقشے آپ تسدیس اور تسلیس قمر با عطارد با زہرہ، یعنی کہ ستارہ قمر اور عطارد یا زہرہ کی تسدیس یا تسلیس ہو، یا کران قمر با زہرہ یا مشتری کے اوقات میں تحریر کر سکتے ہیں۔ اچھا، میں اس کا ٹائم بتا دوں۔ 23 مئی 2023 5:44 PM شام کے ٹائم آپ یہ عمل بنا سکتے ہیں، اور قمر اور مشتری کے کران میں بھی یہ 17 مئی 2023 5:47 PM پہ اس وقت بھی یہ عمل بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ قمر زہرہ کی تسدیس 18 مئی 2023 2:17 PM، اور 13 مئی 2023 8:50۔ اس کے علاوہ قمر عطارد کی تسدیس 13 مئی 2023 5:44 PM، اور قمر عطارد کی تسلیس 28 مئی 2023 8:07 AM۔ اس وقت بھی یہ عمل آپ بنا سکتے ہیں۔ بہرحال آپ جب یہ بنائیں تو ان ستاروں کا بخور بھی آپ کو جلا لینا ہے۔ ایک نقشے کو آپ اپنے پاس رکھیں یا طالب کو پاس رکھنے کے لیے دیں، دوسرا کسی پھلدار درخت پودے کے ساتھ باندھ دیں، تیسرا کسی قبر میں دفن کر دیں، اور چوتھا نقش پانی کے کنارے دفن کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی نتائج آپ کی توقع سے بھی بڑھ کر آئیں گے۔ ضروری بات، آپ ان حروفوں سے صرف جائز کام لیں، اگر ناجائز کام لیا تو فوری رجعت ہو جائے گی اور خواہ کسی نقصان میں مبتلا ہو جائیں گے۔ بہرحال یہ اس عمل کی پوری ترتیب تھی۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں سوال کریں، میں اس کا جواب دوں گا۔ جو بھی اس عمل کو کرے گا 100% درست پائے گا۔ اللہ حافظ۔